अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। पिछली किस्त के इख्तिताम पर मुसलमानों को एक बड़ी जंग में एक बड़ी जीत हासिल हुई थी और एक बड़ी तादाद में कैदी भी उनके हाथ लगे थे। इस किस्त के आगाज़ में उस्मान अपने सिपाहियों से कहता है कैदियों को कोई कुछ न कहे, जल्द अज जल्द ज़ख्मियों का इलाज का इंतज़ाम किया जाए। उस्मान की ये बात सुनकर बुरहान कहता है उन्होंने हमारे साथ तो ऐसा मामला नहीं किया मेरे सरदार। उस्मान कहता है उन्होंने हमें खून में नहलाया, हमारे और उनके दरमियान फ़र्क होना चाहिए ताकि हमारे पैगंबर हम पर फ़ख्र करें। मुसलमानों की इस फतह पर आसमान से बारिश बरसने लगती है। उस्मान आसमान की तरफ देखते हुए कहता है बेशक तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। तमाम सिपाही आपस में गले मिलते हैं और फिर वो सब उस्मान की क़ियादत में आगे चल पड़ते हैं। उस्मान अपनी तलवार ज़मीन में गाड़ देता है और फिर घुटनों के बल बैठ जाता है। उस्मान के पीछे मौजूद तमाम सिपाही भी ऐसा ही करते हैं। फिर उस्मान और उसके सिपाही दुआ के लिए हाथ उठाते हैं। उस्मान अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए कहता है या अल्लाह आपने हमें क़ुव्वत अता फ़रमाई, हमें बहादुरी दी। हम कमज़ोर थे, आपने हमें ताकतवर बनाया। हम कम थे, आपने हमें कसरत बख्शी। ए हमारे रब हमें तकब्बुर से बचा, बेशक तमाम तारीफ़ें तेरे लिए हैं। इसके बाद उस्मान और उसके सिपाही दुआ का इख्तिताम करते हुए अपने मुंह पर हाथ फेरते हैं। दुआ के बाद उस्मान खड़े होते हुए अपनी तलवार उठा लेता है और अपनी तलवार फ़िज़ा में बुलंद करते हुए अल्लाह अकबर की सदा लगाता है। उस्मान के तमाम सिपाही भी अल्लाह अकबर कहते हैं। दूसरी तरफ एक और किले का मंजर सामने आता है जहाँ पर एक शख्स जिसका नाम आया निकोला था एक नक्शे पर काम करने में मसरूफ़ होता है। आया निकोला एक और नक्शे की तरफ देखते हुए कहता है आप वाहिद वो उस्ताद हैं जिन्होंने मुझे अपना पेशवा बनाया। मेरी पूरी कोशिश है कि आप जो अमानत मुझे देकर गए हैं मैं उसकी हिफाजत करूं और इस काम में कामयाबी ही मेरा ईमान है। फिर आया निकोला उस नक्शे के सामने आकर खड़ा हो जाता है और कहता है अजीम उस्ताद सीज़र, रूम की सल्तनत आपका सबसे बड़ा तोहफ़ा है। आपने दुश्मन का खून बहाया, आपने बुज़दिलों में बहादुरी की रूह फूंक कर सबसे बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। लेकिन एक बार फिर आज रूम की सल्तनत मौत व हयात की कशमकश में है। फिर निकोला अपना हाथ बुलंद करते हुए कहता है मैं आया निकोला आपसे वादा करता हूँ मैं सल्तनत रूम को फिर से तवाना करूँगा और एक बार फिर नया रूम तश्कील दूँगा। फिर एक सिपाही अंदर आता है तो निकोला उस सिपाही की तरफ देखते हुए कहता है उस्ताद सीज़र को सलाम करो। सिपाही अपना हाथ उठाकर सलाम करता है। निकोला नक्शे की तरफ देखते हुए कहता है मेरी इन जादुई अंगलियों ने फिर से सीज़र आज़म को तख्लीक किया है। सिपाही कहता है बादशाह सलामत आपके मुंतज़िर हैं। बाहर चंद सलेबी कमांडर किसी मामले पर बातचीत करने के लिए इकट्ठे होते हैं। एक कमांडर कहता है एनागोल का हाकिम इलेक्सिस, ऐसा लगता है कि काइयों से शिकस्त खाने के बाद अभी तक उसका दिल नहीं भरा। अब वो मैदानी जंग से भागकर किले में दिबक कर बैठा हुआ है। वो सब ये बातें कर ही रहे होते हैं कि इसी दौरान निकोला वहाँ पर आता है और अपने घुटनों के बल बैठकर सलाम करता है। बादशाह कहता है तुम जानते हो कि मैंने तुम्हें क्यों बुलाया। निकोला कमांडर्स के सामने से गुजरते हुए कहता है आप लोग बुज़दिली से, गद्दारी से और खौफ से तंग आ चुके हैं। फिर निकोला बादशाह के सामने आता है और कहता है आपने मुझे इसलिए बुलाया ताकि मैं दुश्मनों की सरकशी को ख़त्म कर सकूं। फिर निकोला अपना खंजर एक नक्शे में गाड़ते हुए कहता है आपने मुझे इसलिए बुलाया ताकि मैं मगरबी सल्तनत को मुत्तहिद करूं। निकोला की ये बात सुनकर तमाम कमांडर्स तालियां बजाने लगते हैं। निकोला कहता है लेकिन इसके लिए मेरी दो शर्तें हैं। मैं किले कुम्बलो जाहिसार को मुसलमानों से वापस लेना चाहता हूँ और इसके बाद मैं किला काराचाइसर भी वापस लूँगा जिस पर उस्मान के बाप ने कब्ज़ा किया था। लेकिन अगर ऐसा हो भी गया तो फिर भी हमारी सल्तनत पर मंडलाता ख़तरा नहीं टलेगा। फिर निकोला बादशाह से कहता है मेरे लोग मैं ख़ुद मुंतखब करूँगा और आपका सबसे बड़ा दुश्मन उस जमात का सरबराह होगा और उस जमात का सरबराह कोई और नहीं बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ फ्लातियुस होगा। इसके बाद एक जेल का मंजर दिखाया जाता है जहाँ पर एक फ्लातियुस नामी शख्स कैद था। दूसरी तरफ काई कबीले में उस्ताद दाऊद और लोहार उस्मान की जानिब से खबर का इंतज़ार कर रहे थे। इसी दौरान कबीले के ढोल बजते हैं और वो देखते हैं कि उस्मान कैदियों को आज़ाद करवा के और अपना इंतकाम लेकर वापस कबीले पहुँच आया था। उस्मान को देखकर उस्ताद दाऊद खुश हो जाते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। उस्मान जब कबीले पहुँचता है तो उसने अपने साथ अपने घोड़े पर अहमद को बिठाया हुआ था। उस्ताद दाऊद अहमद की हालत देखकर समझ जाते हैं कि अहमद के साथ कुछ न कुछ गलत ज़रूर हुआ है। फिर उस्ताद दाऊद अहमद को घोड़े से नीचे उतारते हैं और अहमद को बोसा देते हैं। इसके बाद बाला भी वहाँ पर पहुँच आती है। अहमद जब बाला को देखता है तो दौड़कर बाला के गले लग जाता है और रोते हुए मासूमियत से कहता है अब्बा जान शहीद हो गए। अहमद की ये बात सुनकर कबीले में मौजूद हर शख्स की आंखों में आंसू आ जाते हैं। बाला अहमद को गले से लगाती है और उसे दिलासत देती है। गोंचा बुरहान को देखते हुए कहती है आप सही सलामत वापस तशरीफ़ ले आए, जितना भी शुक्र करें कम है। गुंदूज़ तमाम लोगों से मुखातिब होते हुए कहता है
الحمدللہ اللہ نے ہمیں فتح نصیب کی۔ کائی کے بہادروں، بات مختصری اچھی ہوتی ہے۔ الحمدللہ ہم نے دشمن کو دھول چٹائی، اب ہمیں اپنے آپ پر قابو پانا ہوگا۔ گندوز کی بات مکمل ہوتی ہے تو سب لوگ اندر قبیلے کی طرف چل پڑتے ہیں۔ ادھر فلیتیوس قید میں بند ہوتا ہے۔ باہر سے ایک شخص آ کر فلیتیوس کی توجہ حاصل کرنے کے لیے اپنے خنجر کو زور زور سے قید والے سوراخ پر مارتا ہے۔ فلیتیوس زمین میں موجود سوراخ پر کان لگا کر خنجر کی آواز سن لیتا ہے۔ پھر باہر موجود وہ شخص سوراخ کے ذریعے فلیتیوس کی طرف ایک سانپ بھیجتا ہے۔ جب وہ سانپ فلیتیوس تک پہنچتا ہے تو فلیتیوس کہتا ہے قسطنطین۔ پھر فلیتیوس اونچی آواز میں کہتا ہے بزنطین پھر سے زندہ ہو رہا ہے۔ قید خانے پر موجود محافظ سپاہی شور سن کر دروازے کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے یہاں کیا ہو رہا ہے؟ پھر وہ قید خانے کا دروازہ کھول کر فلیتیوس کے پاس آتا ہے اور فلیتیوس کے ہاتھ میں موجود سانپ کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے یہ یہاں کیا کر رہا ہے؟ فلیتیوس کا سانپ محافظ سپاہی کو ڈس کر مار دیتا ہے۔ فلیتیوس سپاہی سے چابیاں چھین کر پنجرے سے باہر آ جاتا ہے۔ فلیتیوس کو بھاگتا دیکھ کر باقی محافظ سپاہی بھی وہاں آ جاتے ہیں۔ فلیتیوس ان سپاہیوں کو مارنے کے بعد سانپ کے پاس آتا ہے اور سانپ سے کہتا ہے میرے گہرے دوست میں آپ کا احسان مند ہوں۔ یہ کہہ کر فلیتیوس اس جیل خانے سے باہر آ جاتا ہے۔ بھاگتے ہوئے کچھ محافظ سپاہی فلیتیوس کے راستے میں آتے ہیں مگر فلیتیوس انہیں بھی مار دیتا ہے۔ فلیتیوس جب قلعے کی چھت پر پہنچتا ہے تو ایک بڑی تعداد میں محافظ سپاہی فلیتیوس کے پیچھے بھاگتے ہیں اور آخر کار وہ سپاہی فلیتیوس کو مکمل طور پر گھیرے میں لے لیتے ہیں۔ اسی دوران اوپر والی چھت سے نکولا نمودار ہوتا ہے۔ نکولا سپاہیوں کو فلیتیوس سے دور ہو جانے کا کہتا ہے تو سپاہی وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ فلیتیوس نکولا سے کہتا ہے کئی سال بعد آپ کو دیکھنا میری خوش قسمتی ہے۔ نکولا سیڑھیوں سے نیچے آتے ہوئے کہتا ہے تو جیل بھی آپ کو آگے بڑھنے سے روک نہ سکا۔ فلیتیوس کہتا ہے انتقام کی بھوک نے میرا حوصلہ بڑھایا۔ نکولا فلیتیوس کے پاس آ کر کہتا ہے میں تم کو ایک نئی مہم سپرد کر رہا ہوں۔ فلیتیوس کہتا ہے اب جب کہ میں بھاگنے لگا تو تمہیں میرا خیال آیا۔ یہ کہہ کر فلیتیوس وہاں سے جانے لگتا ہے تو نکولا اپنی تلوار نکال لیتا ہے۔ فلیتیوس کہتا ہے جنہوں نے مجھے جیل میں ڈالا وہ کمینے ابھی تک باز نہیں آئے۔ یہ کہہ کر فلیتیوس نکولا پر حملہ کر دیتا ہے۔ اسی دوران ایک شخص وہاں آتا ہے تو فلیتیوس اس شخص سے کہتا ہے سلامت رہو میرے دوست، آپ نے میری جان بچائی۔ مگر وہ شخص فلیتیوس کی بات پر غور نہیں کرتا اور کہتا ہے میں اپنی مہم پوری کر چکا ہوں نکولا، اگر آپ کا کوئی اور کام نہ ہو تو میں اپنے کام کی طرف واپس جاؤں۔ نکولا اسے جانے کا اشارہ کرتا ہے تو وہ شخص وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے جانے کے بعد نکولا فلیتیوس سے کہتا ہے تم نے جو تکلیف اٹھائی میں جانتا ہوں، آج تم میرے پاس آئے ہو، میں نے یہ سب کچھ تمہیں مضبوط بنانے کے لیے کیا تھا۔ فلیتیوس کہتا ہے میں امید کرتا ہوں کہ میں آپ کی امیدوں پر پورا اتروں، مگر یہ بات آپ اپنے پلے باندھ لیں، فلیتیوس کسی کا کتا نہیں بن سکتا۔ یہ کہہ کر فلیتیوس دوبارہ نکولا پر حملہ کر دیتا ہے۔ نکولا لڑتے ہوئے فلیتیوس سے کہتا ہے فلیتیوس میں تمہیں کائی قبیلے کو ختم کرنے کا موقع فراہم کر رہا ہوں۔ یہ سن کر فلیتیوس اپنی تلوار نیچے کر لیتا ہے۔ اگلے دن الیکسس اپنے قلعے میں موجود ہوتا ہے۔ اسی دوران نکولا فلیتیوس کو لے کر وہاں پر پہنچ جاتا ہے۔ الیکسس پہلے تو حیران ہوتا ہے مگر پھر نکولا کو خوش آمدید کہتا ہے۔ نکولا کہتا ہے جب تم کائی قبیلے سے بھاگ رہے تھے تو کیا یہ لوگ بھی تمہارے ساتھ تھے الیکسس؟ نکولا کی یہ بات سن کر الیکسس کہتا ہے آپ یہاں ہم سے تعاون کرنے کے لیے آئے ہیں یا پھر ہم سے حساب لینے؟ نکولا الیکسس کے قریب آتا ہے اور کہتا ہے میں یہاں آپ سے حساب لینے آیا ہوں۔ یہ سن کر الیکسس اپنا ہاتھ اپنی تلوار پر رکھ لیتا ہے۔ نکولا کہتا ہے مجھے بس کائی قبیلے سے غرض ہے۔ پھر نکولا ہاتھ بڑھا کر الیکسس سے گلے ملتا ہے اور کہتا ہے میں آپ کے لیے تحفہ لے کر آیا ہوں الیکسس، امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گا۔ فلیتیوس ایک صندوق کے پاس جاتا ہے اور اس صندوق سے کپڑا اٹھاتا ہے۔ جب سب لوگوں کا دھیان اس صندوق کی طرف ہوتا ہے تو نکولا کے سپاہی الیکسس کے سپاہیوں پر حملہ کر دیتے ہیں۔ الیکسس اپنی تلوار نکال لیتا ہے اور کہتا ہے غدارو۔ نکولا الیکسس کو قابو کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور کہتا ہے آج سے قلعے سے ناکام لوگوں کا صفایا کیا جائے گا۔ یہ کہہ کر نکولا الیکسس کا گلا گھونٹ کر اسے مار دیتا ہے اور اس طرح الیکسس اپنے انجام کو پہنچتا ہے۔ الیکسس کے باقی کمانڈر خود کو نکولا کے حوالے کر دیتے ہیں اور گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتے ہیں۔ نکولا ان سے کہتا ہے میں بزدلی کو پسند نہیں کرتا۔ یہ سن کر وہ سب اوپر اٹھ جاتے ہیں۔ پھر نکولا الیکسس کی سیٹ پر جا کر بیٹھ جاتا ہے۔ فلیتیوس ایک شخص کو اشارہ کرتا ہے اور الیکسس کے سر پر موجود تاج اس شخص کو دے دیتا ہے۔ وہ شخص نکولا کے پاس آتا ہے اور الیکسس کا تاج نکولا کو پہنا دیتا ہے اور پھر قلعے میں موجود سب لوگ نکولا کے سامنے جھک جاتے ہیں اور یہاں پر اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔